ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैं रशीदा बेगम एक मर्तबा फिर आपका संवेदा ई क्लास में खैर मकदम करती हूँ। अजीज बच्चों, बरखी रूह और उसके असरात, इस सबक के दूसरे वक्फे में आपने बरखी रूह के हरारती असर और हरारती असर पर काम करने वाले आलात के बारे में जानकारी हासिल की थी और साथ ही साथ बरखी फ्यूज के बारे में मालूमात हासिल की। तो बच्चों, आप इन तमाम मालूमात को ज़हन नशीन कर चुके होंगे, तो मैं अब आपसे चंद सवालात करूंगी। उम्मीद है कि आप मेरे सवालात का सही जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बच्चों, सवालात की तरफ रुख करते हैं। तो आपके लिए तमहीदी सवालात में पहला सवाल है, बरखी रूह का हरारती असर किसे कहते हैं? हाँ बच्चों, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। बरखी रूह जब बरखी आलात या मौसिल तार से गुजरती है तो वो क्या है, गर्म हो जाते हैं। इसको बरखी रूह का हरारती असर कहते हैं। तो अब दूसरा सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो मेरा दूसरा सवाल है, बरखी रूह के हरारती असर पर काम करने वाले चंद आलात के नाम बताइए। बच्चों, मैंने ये पिछले वक्फे में आपको इसके बारे में जानकारी दी थी। तो चलिए देखते हैं आपका जवाब सही है या नहीं। तो बरखी रूह के हरारती असर पर काम करने वाले आलात हैं बरखी इस्तरी, बरखी चूल्हा, गीज़र, हेयर ड्रायर, बिजली की केतली वगैरह। ये तमाम आलात क्या हैं बच्चों? बरखी रूह के हरारती असर पर काम करते हैं। तो चलिए मेरे तीसरे सवाल की तरफ। तो बच्चों, बरखी रूह के हरारती असर पर मुबनी हिफाजती तदबीर क्या है? शाबाश बच्चों, आपने ठीक जवाब दिया। बरखी रूह के हरारती असर पर मुबनी हिफाजती तदबीर फ्यूज कहलाती है। क्या कहलाती है? फ्यूज कहलाती है। शाबाश, आपने मेरे तमाम सवालात का सही जवाब दिया। तो चलिए अब हम ये देखते हैं कि आपके स्क्रीन पर यहाँ पर देखिए, आपको एक तस्वीर दिखाई दे रही है। तो बच्चों, ये किसकी तस्वीर है? ये शक्ल किस बरखी आले की है? हाँ, ये शक्ल है बरखी घंटी की। तो बच्चों, हरारत के बरखी रूह के पिछले वक्फे में आपने पढ़ा था कि बरखी इस्तरी बरखी रूह के हरारती असर पर क्या है, काम करती है। तो क्या आप ये जानते हैं कि बरखी घंटी बरखी रूह के किस असर पर काम करती है? नहीं ना। तो बरखी घंटी बरखी रूह का एक और असर है जिसको क्या कहते हैं, बरखी रूह का मिगनातीसी असर कहते हैं। इस पर क्या है, काम करती है। तो आज के वक्फे में हम बरखी रूह का मिगनातीसी असर क्या है, बरखी रूह के मिगनातीसी असर पर काम करने वाले आलात या मशीनें कौन कौन सी हैं, इसके बारे में जानेंगे। साथ ही साथ बरखी मिगनातीस क्या है और इसका हमारी जिंदगी में क्या इतलाक है, इन सब के बारे में क्या है, तफसील से मालूमात हासिल करेंगे। तो बच्चों, आज का हमारा उन्वान है बरखी रूह और इसके असरात। सबक से ही ज़ैली उन्वान है जिसके बरखी रूह का मिगनातीसी असर, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। क्या कहते हैं? मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। तो इस सबक के खत्म होते होते आपने बहुत सारी सलाहियतें उभरने वाली हैं। तो सबसे पहले इन सलाहियतों पर रोशनी डालते हैं। तो पहली सलाहियत है, आप बरखी रूह के मिगनातीसी असर को बयान कर पाएंगे। दूसरी सलाहियत है, बरखी मिगनातीस को तैयार करने की आप में महारत हासिल करेंगे, आप में महारत हासिल होगी। तीसरा है, मिगनातीस
اور برقی مغناطیس میں کیا فرق ہے آپ یہ بتا پائیں گے؟ چاہتا ہے برقی مغناطیس کا ہماری روزمرہ زندگی میں اطلاق کو آپ جان پائیں گے، اور آخر میں برقی گھنٹی کس طرح کام کرتی ہے تفصیل سے اس کو بیان کر پائیں گے۔ تو بچوں، ان تمام صلاحیتوں کو حاصل کرنے کے لیے اب ہمیں ہمارے عنوان کی طرف رخ کرنا پڑے گا۔ تو چلیے شروعات کرتے ہیں۔ تو بچوں، اس عنوان کی شروعات ہم ایک آسان سے تجربے سے کرتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ کے اسکرین پر دیکھیے ایک تصویر دکھائی دے رہی ہے۔ تو بچوں، آپ کے گھروں میں ماچس باکس کی خالی ڈبیا تو ہوگی۔ اس ماچس باکس کی جو نیچے کی ٹرے ہوتی ہے، یعنی جس میں ماچس باکس کی تیلیاں رکھی جاتی ہیں، وہ لیجئے اور اس کے اطراف موصل تار کو لپیٹ دیجئے، جس طرح یہاں پر تصویر میں دکھایا جا رہا ہے۔ اب اس کے اندر ایک چھوٹی سی قطب نما کی سوئی یعنی میگنیٹک نیڈل کو رکھیے۔ تو یہاں پر دیکھیے، اس تار کے اندر نظر دوڑائیے تو آپ کو میگنیٹک نیڈل دکھائی دے رہی ہے۔ تو اب کیا کریں گے، تار کے دونوں سروں کو سوئچ کے ذریعے ایک برقی سیل سے، تو یہاں پر ایک برقی سیل دکھائی دے رہا ہے اور ایک سوئچ دکھائی دے رہا ہے، جوڑ دیجئے جس طرح یہاں پر آپ کو تصویر میں دکھائی دے رہا ہے۔ دیکھیے یہاں پر سرکٹ میں برقی رو کیا ہے، نہیں گزر رہی ہے، کیونکہ برقی رو گزرنے کے لیے ہمیں سوئچ کو کیا ہے، آن کرنا پڑے گا۔ تو جب سوئچ کو آن کیا جاتا ہے تو اب ہم اس سے پہلے کیا ہوتا ہے اس کو ایک تجربے کی مدد سے دیکھیں گے۔ تو یہاں پر آپ کو ایک ویڈیو کلپ دکھائی دے رہا ہے۔ تو جب ہم نے قطب نما کی سوئی میچ باکس کی ٹرائی میں رکھا تو اب یہاں پر قطب نمائی سوئی کا آپ کو مشاہدہ کرنا ہوگا۔ مشاہدہ کیجئے کہ یہاں پر سوئی کیا ہے، شمال اور جنوب کی طرف کیا ہے، ظاہر کر رہی ہے۔ دیکھیے میچ باکس لیا گیا ہے، اس پر تار کو لپیٹ دی گئی ہے، اس میں ایک برقی مغناطیس کا ایک مغناطیسی سوئی رکھی گئی ہے اور اس کو سوئچ اور برقی سیل کی مدد سے جوڑا گیا ہے۔ تو اب یہاں پر کیا کریں گے، ہم ایک چھڑ مغناطیس یعنی ایک سلاخ نما مغناطیس جسے بار میگنیٹ کہا جاتا ہے، اس کو قطب نما کی سوئی کی طرف لائیے۔ تو دیکھیے قطب نمائی سوئی یہاں پر کیا ہو رہی تھی، منحرف ہو رہی تھی، ڈیفلیکٹ ہو رہی تھی۔ اس کے بعد اب کیا کیجئے، مغناطیس کو یہاں پر سے دور ہٹا دیجئے۔ تو دیکھتے ہیں مغناطیس کو دور ہٹنے کے بعد کیا ہوتا ہے، پھر سے ایک مرتبہ مشاہدہ کیجئے۔ اب سوئچ کو یہاں پر کیا کیا گیا ہے، آن کیا گیا ہے۔ تو اب یہاں پر مغناطیسی سوئی کا مشاہدہ کیجئے تو وہ منحرف ہو رہی تھی۔ پھر سے سوئچ کو کیا ہے، آف کر دیجئے اور قطب نمائی سوئی کا مشاہدہ کیجئے۔ تو ہم جانتے ہیں کہ قطب نمائی سوئی کیا ہے، شمال اور جنوب کی طرف ہمیں اشارہ کرتی ہے۔ کیا کرتی ہے، اشارہ کرتی ہے۔ تو اس آسان سے تجربے کا آپ نے بغور مشاہدہ کیا۔ تو اس تجربے کے بعد، اس تجربے کے تعلق سے ہم یہاں پر کیا کریں گے، بحث کریں گے، یعنی اس سرگرمی کے تعلق سے ڈسکس کریں گے۔ تو بچوں، تجربے میں قطب نمائی سوئی کا ذکر ہوا تھا۔ تو چھٹی جماعت میں آپ نے اس کے بارے میں کیا ہے، پڑھا ہوا ہے۔ تو بتائیے کہ قطب نمائی سوئی کیا ہے؟ ہاں، قطب نمائی سوئی کیا ہے، ایک چھوٹا سا مغناطیس ہے جو شمال اور جنوب کی سمت کو کیا کرتی ہے، ظاہر کرتی ہے۔ تو اب یہ بتائیے کہ قطب نمائی سوئی کب منحرف ہوئی تھی؟ شاباش، جب قطب نما سوئی کی طرف مغناطیس کو لایا گیا تو وہ کیا ہے، منحرف ہوئی تھی۔ تو تجربے میں بھی آپ نے اس کا مشاہدہ کیا تھا کہ کس طرح جب ایک مغناطیس کو اس کے قریب لایا گیا تو وہ منحرف ہوئی تھی۔ تو یہاں پر دیکھیے قطب نمائی سوئی ہے نا، ایک مرتبہ اور بھی منحرف ہوئی تھی۔ وہ کب منحرف ہوئی تھی؟ ہاں، جب سرکٹ میں کیا ہے، موصل تار سے برقی رو گزر رہی تھی، یعنی جب سوئچ کو آن کیا گیا تھا تو تب کیا ہے، قطب نما کی سوئی کیا ہے، منحرف ہوئی تھی۔
تو بچوں اس تجربے کے بعد آپ کو یہاں پر دو نکات سمجھ میں آ گئے. ایک یہ کہ مغناطیس قریب لانے سے قطب نما کی سوئی کیا ہے منحرف ہوئی تھی, اور ساتھ ہی ساتھ تجربے میں آپ نے دیکھا کہ سرکٹ کے موصل تار سے جب برقی رو بہنے لگی تب بھی کیا ہے وہ قطب نما کی سوئی کیا ہے منحرف ہوئی تھی. تو اس تجربے سے آپ کیا نتیجہ اخذ کرتے ہو؟ ہاں, جب تار سے برقی رو گزرتی ہے تو وہ بھی کیا ہے مغناطیس کی طرح کام کرتی ہے. اسی کو ہم کیا کہتے ہیں برقی رو کا مغناطیسی اثر. کیا کہتے ہیں برقی رو کا مغناطیسی اثر. تو بچوں برقی رو کا مغناطیسی اثر کیا ہے ہم یہ دیکھتے ہیں. جب موصل تار سے برقی رو گزرتی ہے تو وہ مغناطیس کی طرح کام کرتا ہے. اسی کو برقی رو کا مغناطیسی اثر کہتے ہیں. تو بچوں یہاں پر آپ کو ایک تصویر دکھائی دے رہی ہے. یہ تصویر کس کی ہے؟ یہ تصویر ایک سائنسدان کی ہے. ان کا نام ہے ہینس کرسچین اورسٹیڈ. کیا ہے؟ ہینس کرسچین اورسٹیڈ. تو انہوں نے ہی پہلی مرتبہ برقی رو کے مغناطیسی اثر کے بارے میں ہمیں بتایا تھا. تو اب یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ برقی رو کے مغناطیسی اثر کا ہماری زندگی میں کیا اہمیت ہے. تو بچوں اس کا ہماری زندگی میں بہت ہی گہرا زیادہ اہم ہی کردار ہے. اس اثر کو استعمال کر کے ہم کیا ہے مغناطیس تیار کر سکتے ہیں اور کئی آلات میں بھی اس کا استعمال کرتے ہیں. عزیز طلبہ و طالبات, یہ سب آپ کو کافی دلچسپ لگ رہا ہونا کہ کیسے اس اثر سے ہم مغناطیس تیار کر سکتے ہیں. تو چلیے اس کے لیے ہم یہاں پر پھر سے ایک تجربہ کریں گے. تو اس تجربے کے لیے یہاں پر دیکھیے چند آپ کو چیزیں دکھائی دے رہے ہیں. تو ایک ہے انسولیٹڈ تار, دوسرا ہے آئرن نیل یعنی ایک لوہے کی میخ, تیسرا ہے خشک کانا یعنی برقی سیل, چوتھا ہے ڈرائنگ پینس, اس کے ساتھ ساتھ سوئچ. کیا ہے ان 5 چیزوں کو لے کر اب ہم تجربہ کریں گے. تو سب سے پہلے تجربے کو کرنے سے پہلے یہاں دیکھیں گے کہ کس طرح ان کو ایک سرکٹ میں تیار کیا جاتا ہے. تو بچوں تار کو میخ یا کیل کے چاروں طرف مضبوطی سے کیا ہے لپیٹا گیا ہے. لپیٹ دیجئے, اس طرح لپیٹیے کہ وہ ایک کوئل کی شکل میں دکھائی دے. شکل میں بتائے گئے طریقے سے دونوں سروں کو کیا ہے یہاں پر سوئچ کے ذریعے ٹرمینل سے جوڑ دیا گیا ہے. اس کے پاس چند ڈرائنگ پنس کو کیا ہے رکھا گیا ہے. اب ہم یہاں پر کیا کریں گے سوئچ کو آن کریں گے. تو جیسے ہی سوئچ کو آن کیا جاتا ہے تو دیکھیے یہاں پر کیا ہوتا ہے. تو یہاں پر دیکھیے کس طرح ان تمام چیزوں کو ایک سرکٹ میں جوڑا گیا ہے. جب سوئچ کو آن کیا جاتا ہے تو کیا ہے برقی رو اس تار سے گزرنے لگتی ہے اور جو میخ پنس ہیں ڈرائنگ پنس وہ کیا ہے جا کر میخ سے کیا ہے چپک جاتی ہیں. تو بچوں اب ہم یہاں پر کیا کریں گے سوئچ کو آف کر دیں گے. تو دیکھیے غور کیجئے جیسے ہی سوئچ کو آف کیا گیا ہے تو پنس کیا ہیں اپنے آپ نیچے گر گئیں. تو بچوں یہاں پر پنس کیوں گری؟ کیونکہ جب ہم نے سوئچ کو آن کیا تھا تو اس میں سے برقی رو کیا ہے بہنے لگی تھی. تو میں نے ابھی کہا تھا کہ جب کسی تار میں برقی رو بہنے لگتی ہے تو ایک برقی مغناطیس بن جاتا ہے. تو اس لیے یہاں پر یہ پنس کیا ہے گر گئیں. تو اس طرح آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ سوئچ کو آن کرنے پر پنس کیوں کیل کے سرے سے لپٹ جاتی ہیں. ہاں جب سوئچ کو آن کیا جاتا ہے تو برقی سرکٹ میں کیا ہے برقی رو بہنے لگتی ہے. یعنی جو کائل ہے اس سے کیا ہے برقی رو بہنے لگتی ہے. اور ہم نے پڑھا ہے کہ برقی رو کے مغناطیسی اثر کے بارے میں. تو اسی وجہ سے یہاں پر ہے نا کوئل مغناطیس کی طرح کیا کرتا ہے کام کرتا ہے. تو سوئچ آف کرنے سے کیا ہوا جیسے ہی سوئچ آف کیا تو جو برقی رو کی کوئل تھی اس سے برقی رو نہیں گزرنے لگی, جس کی وجہ سے وہ کوئل کیا ہے اپنی مغناطیسیت کو کھو دیا. اسی لیے پن سوئچ کے آف کرتے ہی لوہے کی کیل کے سرے سے کیا ہے
निकल गई, यानी वहां से नहीं लिपटी। तो यहाँ पर कॉइल थोड़ी देर के लिए बरक़ी मक़नातीस की तरह काम करने लगा। तो ऐसे कॉइल को हम क्या कहेंगे? बरक़ी मक़नातीस यानी इलेक्ट्रोमैग्नेट कहा जाता है। तो जरा सोचिए बच्चों कि असल मक़नातीस और बरक़ी मक़नातीस में क्या फर्क है। हम बरक़ी मक़नातीस की जगह असल मक़नातीस को इस्तेमाल कर सकते हैं, तो क्या फर्क है देखेंगे। तो असल मक़नातीस जो होते हैं वो इतनी आसानी से, जिस तरह यहाँ पर पिन्स गिर गई थी उसी तरह उतनी आसानी से अपनी मक़नातीसियत नहीं खोते, जबकि बरक़ी मक़नातीस क्या है? वो आर्ज़ी मक़नातीस यानी टेम्पररी होते। जैसे ही इनसे बरक़ी रूह का गुजरना बंद हो जाता तो वो आसानी से क्या है? अपनी मक़नातीसियत को खो देते हैं। तो अब ये देखेंगे कि बरक़ी मक़नातीस के क्या क्या इस्तेमालात हैं। तो बच्चों, बरक़ी मक़नातीस को कई जगह इस्तेमाल किया जाता है, जैसे बरक़ी घंटी में इसे इस्तेमाल किया जाता है और भी बहुत से खिलौने में इसका इस्तेमाल होता है। इसके साथ साथ जब हमारी आँखों में लोहे के कुछ छोटे छोटे ज़र्रात बगैर चले जाएं, यानी बाई चांस चले जाएं, तो क्या हो जाता है? डॉक्टर के पास हम जाते हैं तो डॉक्टर क्या करता? इसी तरह के छोटे बरक़ी मक़नातीस से हमारी आंख में जो चीज चली गई है उसको इस बरक़ी मक़नातीस के जरिए क्या करता है? निकालता है। और कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता? तो बरक़ी मक़नातीस में ज्यादा तार को हम लपेटकर और ज्यादा बरक़ी मक़नातीस को ताकतवर बना सकते हैं, जिनका इस्तेमाल क्रेन में किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर आपको एक क्रेन की तस्वीर दिखाई दे रही है। तो ज्यादा बोझ उठाने के लिए आसानी हो तो इसलिए क्रेन के सिरे पर क्या है? बरक़ी मक़नातीस को लगाया जाता है। इसी तरह बच्चों, कबाड़ से मक़नातीसी अशिया, कबाड़ यानी स्क्रैप से भी मक़नातीसी अशिया को हटाने के लिए हम बरक़ी मक़नातीस का क्या है? इस्तेमाल करते हैं। तो आप ये देखेंगे कि असल मक़नातीस हम क्यों इस्तेमाल नहीं करते, क्यों हम बरक़ी मक़नातीस इस्तेमाल करते हैं। तो फर्ज कीजिए कि बच्चों, कबाड़ से मक़नातीसी अशिया को हटाने के लिए हम बरक़ी मक़नातीस की जगह असल मक़नातीस का इस्तेमाल करें तो क्या होता है? कबाड़ के मक़नातीसी अशिया असली अशिया से क्या करती? चिपक जाती हैं, और जब वो चिपक जाएं तो उन्हें निकालना थोड़ा क्या हो जाता? मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मक़नातीस में क्या है? कशिश ज्यादा होती है। तो इसलिए यहाँ पर देखिए इस तस्वीर में किस तरह पिन्स हैं लोहे के जो बरक़ी मक़नातीस से चिपकी हुई हैं। तो इसलिए अब हम ये देखेंगे कि इसके बरक्स हम बरक़ी मक़नातीस का इस्तेमाल करेंगे तो क्या होता है। बरक़ी मक़नातीस का अगर हम इस्तेमाल करें तो मक़नातीसी अशिया कबाड़ से इस बरक़ी मक़नातीस को क्या है? चिपक जाएंगे, और जैसे ही इनमें बरक़ी रूह का गुजरना बंद हो जाता तो वो क्या है? अपनी मक़नातीसियत खो देता है, जिसकी वजह से चिपकी हुई अशिया क्या है? आसानी से उससे निकल जाएंगी। तो अब आपको समझ में आ गया होगा बच्चों कि बरक़ी मक़नातीस का मक़नातीसी असर हमारी जिंदगी में कितना जरूरी है, कितना अहमियत रखता है। तो अब हम ये देखेंगे कि आपको यहाँ पर देखिए एक तस्वीर दिखाई दे रही है बच्चों। तो आप बरक़ी मक़नातीस के इस्तेमाल से तो वाकिफ हो गए हैं। अगर हम और बरक़ी मक़नातीस के इस्तेमाल देखेंगे तो बरक़ी घंटी में भी इसका क्या है? इस्तेमाल होता है। तो बरक़ी घंटी किस तरह काम करती है, चलिए अब हम ये देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, आपको एक बरक़ी घंटी का सर्किट दिखाई दे रहा है। आपके स्क्रीन पर देखिए, बरक़ी घंटी वो आला है जो बरक़ी रूह के मक़नातीसी असर पर क्या है? काम करता है। किस पर काम करता है? बरक़ी रूह के मक़नातीसी असर पर काम करता है। तो ये किस तरह काम करती है, इसको हम यहाँ पर एक वीडियो के जरिए देखेंगे। तो यहाँ पर आपको एक वीडियो दिखाई दे रहा है, उसमें बरक़ी घंटी का एक सर्किट दिखाई दे रहा है। इसमें देखिए तो स्विच क्या है? यहाँ पर ऑफ की हालत में है। तो बच्चों, इस सर्किट में देखिए आपको तार की कॉइल को एक लोहे के टुकड़े से लिपटा गया है, जो एक घुड़नाल नुमा मक़नातीस की तरह नजर आ रहा है।
تو اس کے قریب ہی ہم ایک اور لوہے کی پٹی اس کے قریب رکھی گئی ہے جس پر کیا ہے ایک سپرنگ لگا ہوا ہے. کیا لگا ہوا ہے؟ سپرنگ. اور اس کے سرے پر کیا ہے ایک ہتھوڑی یعنی ہیمر لگا ہوا ہے. اسی پٹی کے قریب پاس میں ایک کیا ہے تماسی پنچ جسے کانٹیکٹ سکرو کہا جاتا ہے وہ بھی لگا ہوا ہے اور ایک گول شیپ والا دھاتی پلیٹ جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے وہ بھی لگا ہوا ہے. اب ہم کیا کریں گے یہاں پر یہ تمام ارینجمنٹ کے بعد اب ہم یہاں پر کیا کریں گے سوئچ کو آن کیا گیا ہے. تو جیسے ہی سوئچ کو آن کیا جاتا ہے تو برقی روح سرکٹ میں یہاں پر کیا ہے تماسی پنچ ہے نا کانٹیکٹ سکرو کیا ہے اس کانٹیکٹ سے لوہے کی پٹی سے تماس میں یعنی کانٹیکٹ میں آ جاتا ہے جس کی وجہ سے سرکٹ کیا ہے کلوز سرکٹ یعنی بند سرکٹ ہو جاتا ہے. جب اس سرکٹ میں برقی روح گزرنے لگتی ہے تو جب برقی روح اس تار کے کوئل کی لوہے کے ٹکڑے تک پہنچتی ہے تو وہ کیا ہے برقی مغناطیس میں تبدیل ہوتا ہے. تو آپ تو جانتے ہو نا بچوں کہ مغناطیس کیا ہے لوہے کی چیزوں کو اپنی طرف کیا ہے کشش کرتا ہے. تو بالکل اسی طرح جب برقی روح گزرتی ہے تو یہ کوئل کیا ہے برقی مغناطیس بنتا ہے اور یہ کیا ہے لوہے کی پٹی کو اپنی طرف کھینچتا ہے. جب لوہے کی پٹی اس تار لگے کوئل سے چپکتی ہے تو وہاں پر جو ہتھوڑی لگی ہوئی رہتی ہے وہ دھاتی گول پلیٹ سے کیا ہے ٹکرا جاتی ہے جس سے کیا ہے بچوں آواز پیدا ہوتی ہے. تو آپ نے مشاہدہ کیا کہ کس طرح آواز پیدا ہوتی ہے. اب ہم جب برقی سرکٹ میں اس برقی گھنٹی کے سرکٹ میں جب لوہے کی پٹی اس دھاتی سرے سے ٹکرا جاتی ہے تو یہاں پر کیا ہے تماسی پنچ اور لوہے کی پٹی کے درمیان کیا ہے کانٹیکٹ ٹوٹ جاتا ہے جس کی وجہ سے جو بند سرکٹ تھا وہ کیا ہے کھلا سرکٹ بن جاتا ہے. تو آپ تو جانتے ہو بچوں آپ نے اسی سبق کے پہلے حصے میں پڑھا تھا کہ برقی روح کھلے سرکٹ میں نہیں گزرتی. تو یہاں پر بھی جیسے ہی سرکٹ کھلا ہو جاتا ہے تو برقی روح کا بہنا کیا ہے بند ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے کوئل کیا ہے برقی روح کی مغناطیسی خاصیت کیا ہے کھو دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ لوہے کی پٹی کو اپنی طرف نہیں کھینچتا. پھر سے دوبارہ تماسی پنچ کیا ہے لوہے کی پٹی اور تماسی پنچ کے بیچ میں کانٹیکٹ پیدا ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے پھر دوبارہ کیا ہے وہ اپنی کشش سے ہیمر کو ہتھوڑی کو لوہے کی جو گول پلیٹ ہے اس پر ٹکرا جاتا ہے جس کی وجہ سے دوبارہ سے برقی گھنٹی میں کیا ہے آواز پیدا ہوتی ہے. تو بچوں یہ عمل بہت تیزی سے یوں ہی کیا ہے متواتر چلتے رہتا ہے یعنی لگاتار چلتے رہتا ہے. تو بچوں آپ نے دیکھا کہ کس طرح برقی گھنٹی برقی روح کے مغناطیسی اثر پر کیا ہے کام کرتی ہے. تو بچوں آج کے وقفے میں ہم نے برقی روح کے مغناطیسی اثر کے بارے میں تفصیلاً معلومات حاصل کی تھیں. تو یہ برقی روح اور اس کے اثرات کا تیسرا وقفہ ہے آج کا وقفہ. پہلے وقفے میں ہم نے برقی روح کیا ہے برقی دور کیا ہے برقی دور کے کل پرزے کون کون سے ہیں اس کے بارے میں جانا تھا. دوسرے وقفے میں ہم نے برقی روح کا حرارتی اثر کیا ہے برقی روح کے حرارتی اثر پر کام کرنے والے آلات کون کون سے ہیں. تو برقی روح کے حرارتی اثر پر مبنی حفاظتی تدبیر کیا ہے اس تمام کے بارے میں دوسرے وقفے میں معلومات حاصل کی. تو آج کے اس آخری وقفے میں ہم نے برقی روح کے مغناطیسی اثر کے بارے میں پڑھا جانا کہ برقی روح کا مغناطیسی اثر کیا ہے برقی روح سے ہم کس طرح برقی مغناطیس تیار کر سکتے ہیں اس کے استعمالات کیا ہیں برقی گھنٹی کس طرح کام کرتی ہے. تو اب مجھے امید ہے کہ اب آپ میرے پوچھے گئے چند سوالات کا صحیح جواب دیں گے جس سے مجھے بھی یقین ہو جائے گا کہ آپ کو میری سمجھائش سمجھ میں آ گئی ہوگی. تو چلیے بچوں سوالات کی طرف رخ کرتے ہیں.
तो सबसे पहले यहाँ पर स्क्रीन पर देखिए, खाली जगह को पुर कीजिए। क्या कीजिए? पुर कीजिए। तो आपके स्क्रीन पर 2 सवाल दिखाई देंगे। पहला है, कुतुबनुमा की सुई डैश की सिमत इशारा करती है। तो दूसरा सवाल है, बरक़ी रूह के मग़नातीसी असर के बारे में बताने वाला साइंसदान डैश है। तो उम्मीद है आपको जवाबात आते होंगे। तो चलिए पहले डैश का जवाब क्या है। कुतुबनुमा की सुई क्या है? शुमाल जुनूब की सिमत तरफ इशारा करती है। दूसरा है, बरक़ी रूह के मग़नातीसी असर के बारे में बताने वाले साइंसदान का नाम है हैंस क्रिश्चियन ऑरस्टेड। तो बच्चों, खाली जगह पुर करने के बाद चलिए हमारी अगली सरगर्मी क्या है। तो यहाँ पर देखिए, आपको चंद बयानात दिए गए हैं। तो आपको क्या करना है, इन बयानात को पढ़कर अगर बयान सही है तो उसके सामने टी, और अगर बयान गलत है तो उसके सामने क्या है, एफ लिखना होगा। तो पहला बयान है, एक बरक़ी मग़नातीस लोहे के टुकड़े को अपनी तरफ नहीं खींचता। दूसरा बयान है, बिजली की घंटी में एक बरक़ी मग़नातीस होता है। तो अभी अभी हमने पढ़ा कि बरक़ी मग़नातीस क्या है, लोहे की पट्टी को अपनी तरफ खींच रहा था। तो पहला बयान है बच्चों यहाँ पर गलत, तो इसलिए हमने एफ लिखा है, यानी फॉल्स। दूसरा है, बिजली की घंटी एक बरक़ी मग़नातीस होता है, तो ये बिल्कुल सही जवाब है, इसलिए हमने यहाँ पर टी लिखा है, यानी ट्रू। तो अब हम चलते हैं सवालात की तरफ। तो पहला सवाल है, बरक़ी रूह का मग़नातीसी असर क्या है। तो आप अपने जवाबात को नोट कर लीजिए, आपको वक्फा दिया जाएगा, उसके बाद देखेंगे कि आपका सवाल का जवाब सही है या गलत। तो चलिए देखते हैं सवाल का जवाब। तो बरक़ी रूह का मग़नातीसी असर यानी जब मौसिल तार से बरक़ी रूह गुजरती है तो वो मग़नातीस की तरह क्या है, काम करता है। इसी को बच्चों बरक़ी रूह का मग़नातीसी असर कहते हैं। तो चलिए अब दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखिए, जब बरक़ी रूह तार में गुजरती है तो उसके करीब रखी मग़नातीसी सुई क्या है, अपनी शुमाल जुनूब सिमत से क्या है, मुनहरिफ होने लगती है। ये भी हमने तजुर्बे में देखा था। तो इसकी वजाहत कीजिए, आपको वक्त दिया जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसका सही जवाब। बरक़ी रूह तार से जब गुजरती है तो तार में क्या है, मग़नातीसी क़ुव्वत का इजहार होता है। इसलिए जब सुई को बरक़ी रूह गुजरने वाले तार के करीब जब हम रखते हैं तो मग़नातीसी सुई क्या है, बरक़ी तार की मग़नातीसी असर से क्या है, मुनहरिफ होने लगते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब यहाँ पर स्क्रीन पर और एक आपको सवाल नजर आ रहा है। क्या है बच्चों, आपका ख्याल है कि एक बरक़ी मग़नातीस का इस्तेमाल एक कूड़े के ढेर से प्लास्टिक की थैलियों को जुदा करने के लिए किया जाता है। क्या ये बयान सही है या गलत, आपको इसकी वजाहत देनी होगी। तो चलिए मैं आपको वक्त दूंगी, जब तक आप अपना जवाब नोट कर लीजिए। तो सही जवाब है इसका नहीं, क्योंकि प्लास्टिक की थैलियां क्या है, मग़नातीस से कशिश नहीं करती। इसलिए बरक़ी मग़नातीस का इस्तेमाल करके हम प्लास्टिक की थैलियों को अलग नहीं कर सकते, अलहदा नहीं कर सकते। ये उसी वक्त इस्तेमाल होता है जब सिर्फ क्या है, मग़नातीसी अशिया हो। तो मग़नातीसी अशिया को अलहदा करने के लिए हम बरक़ी मग़नातीस का इस्तेमाल करते हैं, प्लास्टिक की थैलियों का नहीं, क्योंकि प्लास्टिक क्या है, गैर मग़नातीसी शय है। तो अब जल्दी से घर पर काम नोट कीजिए। तो यहाँ पर देखिए, आपको एक तस्वीर दिखाई दे रही है। अगर सर्किट का स्विच बंद कर दिया जाए तो क्या मग़नातीसी सुई इन्हिराफ दिखाती रहेगी? इसका जवाब आपको लिखकर अपने अपने उस्ताद को बताना होगा। तो शुक्रिया बच्चों, अब तक आपने मेरी समझाइश को बगौर समाअत फरमाई। तो मिलते हैं अगले सबक, नए सबक की तरफ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, शुक्रिया। ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ
ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.